इस वक्त वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर साहब पहुंच अली चुके अमीन साहब, हैं। आपकी मुलाकात कौन आपको मुलाकात नहीं करने दी कौन गई। मुलाकात नहीं करने दे रहा आपको? सर मरियम नवाज है सर, मरियम नवाज का कसूर है, मुलाकात नहीं हो रही सर आपके। मुलाकात हो जाएगी, लेकिन बस ये भी गलत वसीला है जो इख्तियार किया हुआ है। अली अमीन गंडापुर साहब बताइए। जिस काम के लिए आए थे खोर साहब आपको ब्रीफ कर रहे हैं। बताएं सर। हमने आज आईनी दरख्वास्त चीफ मिनिस्टर साहब की जानिब से जो है दायर की है, जिसमें हमने इस्तदा की है कि हमारे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो कि जब वज़ीर आज़म थे तो इनके हिंदुस्तान और हिंदुत्व और मोदी के साथ जो ताल्लुकात थे, इन्होंने बड़ा पाकिस्तान का जो है मुकदमा बड़ी ज़ोरदार तरीके से इन्होंने उसका इयादा किया था और मोदी के साथ जो है इनकी काफ़ी जो है वो थी। और मोदी समझता है कि इमरान ख़ान न सिर्फ़ पाकिस्तान का हरदिल अज़ीज़ तरीन जो है कायद है, बल्कि इस्लामी उम्मा का एक ऐसा आउटस्टैंडिंग स्टेट्समैन है, सियासतदानी स्टेट्समैन है, जिससे वो ख़ाइफ है। इसीलिए ये जो ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं, हमारे दानिश में और हमारा वर्कर इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा मुतजस्सिस है, बहुत ज़्यादा मुतफ़क्र है और वो हमसे मुतक़ाज़ी है कि खुदारा इमरान ख़ान साहब की जो है वो उनको कोई आँच ना आने दीजिएगा। और इसी सिलसिले में आज CM साहब ने ये जो नालिश की है, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन की है कि इमरान ख़ान को पैरोल पर फौरी मुखलसी दी जाए, रिहाई की जाए। और फिर दूसरी बात ये है कि अगर आपने एक नेशनल कंसेंसस डेवलप करना है और कौमी यकजहती का इजहार करना है, तो 90% जिसके साथ अवाम है, जिसने 180 सीटें जो है 8 फरवरी 2024 को जीती हैं, उसके बिना इत्तेफाक और इत्तेहाद और यगानगत और भाईचारे की फ़िज़ा कायम नहीं हो सकती है। ऐसे में जबकि एक दुश्मन जो है इस तरह से साजिश करके हमारे ऊपर उसने हमला कर दिया है, न सिर्फ उसने फ़िज़िकल हमला किया है, उसने हमारा पानी जो है सिंध तास मुआहदा 1961 का उसको एकतरफ़ा मंसूख करके हमारा पानी डाइवर्ट करके, और पानी डाइवर्ट करने का मतलब ये है कि हमारी शाहरग को काटने के मुतरादिफ है। जिस तरह शाहरग कट जाए तो इंसान का जिस्म जो है वो मफलूज मर जाता है, इसी तरह पाकिस्तान के अंदर अगर पानी को बंद कर दिया जाता है, खुश्क साली होती है, तो जानवर तो क्या इंसान भी ज़िंदा रहना मुश्किल होता है। तो ये हिंदुस्तान ने खुली जंग जो है हमारे ऊपर मुसल्लत कर दी है। और इसमें कौमी यगानगत तभी हो सकती है जब मोहतरम इमरान ख़ान साहब, जो पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा हरदिल अज़ीज़ और सबसे बड़ी पार्टी के सरबराह हैं, उनको फौरी मुखलसी दी जाए, ताकि वो ही यगानगत और इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा करके कौम को एक शीशा पिलाई दीवार की तरह ये दिफाए वतन कर सकें। दिफाए वतन के लिए हमारे खून का आखिरी कतरा भी जो है हाजिर है, लेकिन बग़ैर कभी भी जो है अफवाज सिर्फ नहीं लड़ती हैं, ये आवाम ही की ताकत होती है जो दुश्मन का दांत खट्टे करती है। तो इसलिए आज हमने नालिश की है कि ये फौरी उनको जो है पैरोल पर रिहा किया जाए जब तक उनकी केसेस के फ़ैसले नहीं होते। क्योंकि केसेस का आपको पता ही है कि कल भी लगा हुआ था अलकादर वाला जिसमें सज़ा हुई है, उसमें हमने ज़मानत की एक दरख्वास्त दी है, बाकियों में भी दी है। लेकिन पैरोल एक ऐसी चीज़ है जिस पर जो है ये वो फ़ौरन मुखलसी हो सकती है अगर ऐसे हालात हों जिस पर उनको जो है बाहर आना ज़रूरी है। तो दो चीज़ों पर, नंबर 1 उनकी हमें जेन्युइनली ये है कि ड्रोन जहाँ भी कर सकता है, और हिंदुस्तान में जो है समझता है हिंदुस्तान कि अगर कोई पाकिस्तान की कदावर शख्सियत और एक ऐसा शख्स है जो सारी कौम को मुत्तहिद कर सकता है, तो वो इमरान ख़ान है। तो हमें ये कभी खदशा है कि कहीं खुदा न खास्ता ये ड्रोन वाला कोई उनके साथ नुकसान ना हो, तो इसलिए उनको महफूज करना हमारा फ़र्ज़ बनता है। और CM साहब ने जो है एक चीफ़ मिनिस्टर न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा होने के नाता से, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक देरीना और एक कदावर शख्सियत की हाथ से इमरान खान के एक साथी और सिपाही की हैसियत से इन्होंने भी अपना फ़र्ज़ समझा कि मैं ये पिटीशन दायर करूँ। अली अमीन गंडापुर साहब, ये बताइएगा कि कितने पर उम्मीद है इमरान खान की पेरोल पर रिहाई को लेकर, और इसके साथ साथ कल से ये डिमांड हो रहा है कि
خدا نخواستہ اڈیالہ پر بھی جو ہے ڈرون اٹیک ہو سکتا ہے اور عمران خان کو کس سیف پلیس پر منتقل کیا جائے. کیا آپ بھی ایز اے سی ایم کے پی کے یہ مطالبہ کریں گے؟ جی بالکل, یہ جس طرح کھوڑا صاحب نے آپ کو ابھی بریف کیا ہے اس کے اوپر کہ ہماری جو ریٹ ہے اس کی بنیاد یہی ہے کہ عمران خان چونکہ اس پاکستان کے نہیں بلکہ مسلموں کے ایک ایسے لیڈر ہیں کہ جنہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کی بات کی ہے پوری دنیا میں, اور مودی جی کا جس پارٹی سے تعلق ہے اور جس طریقے سے اس کا رویہ ہے, اور جب ہماری بھی اپنی گورنمنٹ تھی, فیڈرل گورنمنٹ, عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے, تو اس وقت جو انڈیا کے ساتھ ہمارے معاملات تھے اس کی وجوہات یہی تھی کہ وہ جو ظلم اس نے کشمیر کے ساتھ کیا اور وہاں پر جو اقلیتوں کے ساتھ وہ ظلم کرتا تھا, عمران خان صاحب نے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے. تو ظاہری بات ہے کہ عمران خان صاحب کی سیکورٹی ہمارے لیے بہت ضروری ہے, اور عمران خان صاحب اس وقت اڈیالہ میں ہے اور پتہ ہے ان کو, تو ایسے شخص سے کسی طرح کی بھی کوئی امید کی جا سکتی ہے, اس لیے ہم نے انشاءاللہ ریڈ کیا اور ہمیں پوری امید ہے انشاءاللہ منتقل کرنے کا مطالبہ کریں گے اگر آپ چاہتے ہیں. وہ تو جب بات چیت ہوگی تو وہ جو بکلا صاحب جب وہاں پہ کریں گے کنٹیسٹ اس کو, ہم تو پیرول پہ رہائی مانگ رہے ہیں, تو پھر بات آگے کی بات ہے وہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. گزشتہ روز آپ کو ملنے میں نہیں دیا گیا, اس حوالے سے بھی کوئی لائمل بنا رہے ہیں؟ اب وہ معلوم ہے کہ اس ملک میں قانون تو ہے نہیں, اور ہم نے ہمیشہ بھی گزارش کی ہے عدالتوں سے کہ آپ کی جو عدالتوں کے جو آرڈر ہیں ان کو یہ جو لوگ اپنی جوتے کی نوک پہ رکھ رہے ہیں. کیا پھر پیرول پر رہائی ہوگی؟ اگر ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی ہے پیرول پر رہائی ہو سکتی ہے؟ کتنے پر امید؟ دیکھیں جی, پاکستان کے آئین کے مطابق ہم نے تو پاکستان کے وہ دروازے کھٹکھٹانے ہیں جو آئین کے مطابق ہمیں بتائے گئے ہیں انصاف کے لیے, اپنے حق کے لیے. اب ان کا آگے سے ان کے اقدامات نہیں مانے جاتے یا وہ انصاف دینے سے قاصر ہیں کسی بھی وجہ سے, تو اس پہ تو میں کمنٹ نہیں کر سکتا. سر, ملکی سلامتی پہ ہونے والے اجلاسات میں آپ کیوں نہیں شامل ہو رہے ہیں جبکہ پوری قوم فوج کے ساتھ کھڑی ہے؟ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات جب الاؤ کی جائے گی, عمران خان صاحب اس پارٹی کے لیڈر ہیں, ہمارے لیڈر ہیں, وہ ایک لائے عمل دیں گے, وہ ایک حکمت عملی کے ساتھ انہوں نے اپنا ایک بیان دیا ہوا ہے واضح, لیکن اس کے بعد مزید ڈیٹیل میں وہ ہمیں لائے عمل دیں گے, اور اس کے بعد ہی ہم ایک ایز اے پارٹی فیصلہ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہماری پارٹی کا جو لیڈر ہے وہ عمران خان ہے, ہمارا لیڈر عمران خان ہے. اس کے لیے ہمیں ملاقات نہ چھوڑنا ان کی کمزرفی ہے, جو کمزرفی یہ دکھا رہے ہیں اپنی. تو اگر ان کو ہماری ضرورت نہیں ہے اس طرح ہمیں ملاقات بھی نہیں چھوڑ رہے, تو پھر ہمارے سے کیا کام ہے ان کا کہ ہمیں بلاتے ہیں اور ہمارا ٹائم ضائع کرتے ہیں. وزیر اعظم نے تو کہا ہے کہ میں آپ لوگوں کے چیمبر میں آنے کے لیے تیار ہوں. چل جائے گا نا. اچھا گنڈاپور صاحب, آپ نے کچھ دن پہلے آپ نے کہا تھا کہ 99% معاملات حل ہو گئے ہیں, وہ چیزیں کہاں تک پہنچی ہیں؟ 99% معاملات حل ہو گئے تھے, اس حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کوئی؟ جی فی الحال تو بس یہی ہے جو آپ کے سامنے آج یہ بات ہوئی ہے. اب ایک ٹائم میں سارے جو آپ کرتے ہیں نا سوالات ایک ٹائم میں نہ کیا کریں نا. میں کو اور صاحب کو چھوڑ کے آ جاؤں سپریم کورٹ, آئے نا سر, سپریم کورٹ کو چھوڑ کے پھر میں کرتا ہوں رابطہ. سپریم کورٹ جانا ہے نا, وہاں سے نکالتے ہیں سر, وہ سپریم کورٹ جانا ہے انہوں نے, تو ان کو سپریم کورٹ ہو کے آتے ہیں سر. سپریم کورٹ جانا ہے ان کو چھوڑ پھر کر رہے ہیں نا سر, آ رہے ہیں کچھ سخت رہتے ہیں.